अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दिल उस्मान। बच्चों को मारना चाहिए या नहीं चाहिए? मैं अक्सर इस टॉपिक के ऊपर बात करता हूँ जब मेरे दोस्त वगैरह रिश्तेदार इकट्ठे होते हैं और इस बच्चों का टॉपिक वगैरह आ जाता है तो इवन के कुछ लोग ट्यूशन वगैरह पढ़ाते हैं तो जब उनसे मुलाकात वगैरह होती है तो अक्सर ये बात कर देता हूँ तो उनको बहुत ऑकवर्ड टाइप फ़ील होता है, वो बहुत बुरा फ़ील मना करते हैं कि ये किस तरह की बातें कर रहा है कि बच्चों को अगर मारे ना तो बच्चे जो है वो सही काम ही नहीं करते हैं, वो सुधरते ही नहीं हैं, बच्चे बिगड़ जाते हैं, वो और का मामलात वगैरह जो हैं वो ख़राब करते हैं। देखिए, बच्चों का काम क्या है? बच्चों का काम है शरारतें करना। वो बच्चा और बंदर अगर शरारतें ना करे तो फिर उनको बंदर को बंदर कौन कहे और बच्चे को बच्चा कौन कहे? राइट? तो बच्चा जो है उसका काम ही है शरारतें करना, तो आप अगर आपके प्यार में तासीर नहीं है, अगर आप उसको प्यार से समझाते हो, अगर उससे बच्चों को समझ नहीं आती है, तो आपकी मार से भी उसको समझ नहीं आएगी, आपकी मार से वो और बिगड़ेगा। इस्लाम हमें बिल्कुल इजाज़त नहीं देता है कि आप अपने बच्चे को मारो, किसी को मारो, इवन कि अगर इंसान बालिग हो जाए, उसको तो बिल्कुल भी नहीं मारना चाहिए और बहुत ही वाहियात किस्म की इस तरह के क्लिप्स वगैरह आ रहे होते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर ड्रामाज़ वगैरह में आ रहे होते हैं, दिखा रहे होते हैं कि मुँह के ऊपर मार रहे होते हैं, इवन कि सामने वाला बंदा बालिग होता है, उसके बाद पुलिस जो थाने वगैरह होते हैं, पुलिस स्टेशंस वगैरह होते हैं, ड्रामाज़ वगैरह में इस तरह के क्लिप्स भी इवन कि वो रियलिटी कहीं न कहीं दिखा रहे होते हैं ड्रामों में, कि पुलिस वाले इंसान को पकड़ कर ले जाते हैं, कुछ ज़ाती अनाह के ऊपर पकड़ लेते हैं। ये वाली सिचुएशन है बनी हुई हमारे मुल्क में कि उसको पुलिस वाले उठाकर ले जाते हैं, इवन कि उसने कोई गलत काम किया भी नहीं होता है, वो ज़ाती अनाह की बेस के ऊपर उठाकर ले जाते हैं, अपना अस्लो और रसूख जो है वो इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पर जाकर उसके ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर देते हैं। इवन कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कानून क्या कहता है कि अगर अदालत आपको ये परमिशन दे तो फिर आप इंक्वायरी के अंदर ये काम कर सकते हो। लेकिन अगर कानून होना चाहिए, कानून का बोलबाला होना चाहिए। कानून अगर आपको इंस्ट्रक्शंस दे तो आप ये काम करो। इवन कि पुलिस वाले उठाकर ले जाते हैं और घर वालों को पता भी नहीं होता है कि हमारा बंदा कहाँ पर गया और उसके बाद इवन कि उसके ऊपर कोई पर्चा वगैरह नहीं काटा जाता है, उसको अदालत के अंदर पेश नहीं किया जाता है, फिर भी उसको जो है वो ले जाते हैं थाने में, उसके ऊपर जो है वो तशद्दुद वगैरह कर रहे होते हैं, उसको मार-पीट रहे होते हैं। अब क्या उनके माइंड के अंदर क्या चीज़ होती है कि हम जी इंक्वायरी कर रहे हैं, ठीक है? हम इंक्वायरी कर रहे हैं, अगर इसके ऊपर हम ये काम नहीं करेंगे तो ये मानेगा नहीं। अब ये आपका काम नहीं है उसको मनवाना, ये अदालत का काम है। इवन कि मुझे तो जो है वो ये फ़ील होता है कि उनकी ट्रेनिंग ही इस तरह से की जाती है कि आपने इस तरह से इंक्वायरी के अंदर ये वाले काम करने हैं। इंक्वायरी जब आप कर रहे होते हो, उससे पूछ रहे होते हो कि तुमने ये काम किया है कि नहीं किया है, तो उसके अंदर तशद्दुद नहीं होता है, मारना नहीं होता है कि आप उसको मारना शुरू कर दें। इंसान बहुत खूबसूरत चीज़ है, इंसान गलती का पुतला है, गलती हो जाती है। ठीक है? और उसकी सज़ाएँ हैं, सज़ा होनी चाहिए कि अदालत उसको सज़ा सुनाए, उसके अकॉर्डिंग टू उसके गुनाह के उसका गुनाह क्या है, उसके गुनाह के मुताबिक उसको सज़ा दे। अगर कानून उसको सज़ा देता है तो ठीक है, अगर कानून उसको सज़ा नहीं देता है, आप मुहाफ़िज़ हो लोगों के, आप उसको पकड़ कर ले गए हो तो आप उसको ये तो ना करो ना कि उसके ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर दो। आप उससे पूछ सकते हो, आप इंक्वायरी कर सकते हो कि तुमने ये काम किया है। तो अगर वो आपको स्टेटमेंट को देता है तो ठीक है, आपको जो भी वो स्टेटमेंट दे तो आप अदालत को रिप्रेज़ेंट कर दो कि ये बंदे ने ये स्टेटमेंट दी है कि हमने इससे ये इंक्वायरी की, इससे पूछा, इसने ये हमें बताया। बस आपका ये रोल है कि ये होना चाहिए कि आप बंदे को गिरफ्तार करके ले जाओ, पर्चा काटो और जो है वो उसको अदालत के अंदर पेश कर दो। अदालत जाने, वो बंदा जाने, वो बंदे के वकील वगैरह जाने, ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है? और बालक को तो बिल्कुल भी नहीं मारना चाहिए। अब क्या होता है कि मदरसों में आप देख लीजिए मौलवी बच्चों को मार रहे होते हैं और वालिदैन भी कह रहे होते हैं कि इसको मारो, ये उसको मारोगे नहीं तो ये सुधरेगा नहीं, ये बड़ा इंसान नहीं बनेगा, काबिल नहीं बनेगा, ये जो है वो फर्माबरदार नहीं बनेगा, इसको मारिए। आप जैसे मारना चाहिए इसको मार सकते हो। तो फिर मौलवी साहब जो होते हैं वो बच्चे को तशद्दुद कर रहे होते हैं, मार रहे होते हैं और महीना-महीना बच्चे के जो है वो ज़ख्म नहीं जाते हैं, उसके ऊपर उसका जिस्म लाल हो जाता है, उसके ऊपर नील वगैरह वो कहते हैं ना पड़ जाते हैं, वो नहीं जा रहे होते हैं और इस तरह का निज़ाम चला हुआ है। उसके बाद स्कूल्स में, ट्यूशन सेंटर्स में जो है वो बच्चे के को काबिल बनाने के लिए बच्चे की परवरिश के बेस के ऊपर जो है वो उसके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा होता है, मारा जा रहा होता है। अब हमारा इस्लाम क्या कहता है कि अगर
اول تو بچہ آپ کی پراپرٹی نہیں ہے، آپ اب بچے کو نہیں مار سکتے ہو یار۔ آپ بچہ تو بہت بچہ ایک تو بچہ ہوتا ہے نا، ایک ہوتا ہے بالغ انسان کہ ابو دی 18 ایئرس ایج کے انسان بالغ ہو گیا ہے، اس کو تو بالکل بھی آپ جو ہے نا وہ یہ اپنے مائنڈ کے اندر بھی چیز نہ لے کر آؤ کہ آپ اس کو مارو۔ آپ کو بھی کبھی نہ کوئی مار پڑی ہوگی، مجھے تو پڑی ہے، ظاہری بات ہے کہ ہر انسان کو پڑی ہوگی۔ کچھ نہ کسی ٹائپس کی جو ہے وہ پنشمنٹ آپ کو ملی ہوگی آپ کی لائف کے اندر۔ تو بالغ کے بارے میں تو سوچنا بھی نہیں چاہیے کہ اس کو جو ہے نا وہ ہم نے مارنا ہے، اس کے چہرے کے اوپر مارنا ہے۔ اب بچوں کی بات کرتے ہیں کہ بچوں کے اباؤٹ یہ چیزیں ان چیزوں کے بارے میں بہت کانشیس ہوں، میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب بچوں کو تو بالکل بھی جو ہے وہ پنشمنٹ آپ نہیں دے سکتے ہو، آپ مار نہیں سکتے ہو کہ اگر آپ کی لائف میں اول تو یہ ہے کہ بچے آپ کی پراپرٹی نہیں ہے۔ پیرنٹس کیا ہوتے ہیں کہ ان کو اپنی پراپرٹی سمجھتے ہیں کہ جی ہاں بچے آپ کے ہی ہیں، آپ ان کے اوپر اپنا حکم جما سکتے ہو، آپ ان کو کچھ بھی انسٹرکشنز وغیرہ دے سکتے ہو، لیکن اب یہ سمجھتے ہوئے کہ میرا اس کے اوپر حق ہے، میں اس کو مار سکتا ہوں، یہ کام آپ نہیں کر سکتے ہو۔ آپ بچے کو سزا نہیں دے سکتے ہو، ہاں سزا کے متعلق ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کس طرح کی اس کو پنشمنٹ دے سکتے ہو اور کس طرح کی نہیں۔ سب سے نمبر ون کے اوپر ہمارا اسلام بچے کو مارنے سے، بالغ ہو یا بچہ ہو، اس کو مارنے سے منع فرماتا ہے کہ آپ نے بچوں کو مارنا نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اگر آپ کو لائف میں کبھی نہ کبھی بچوں کو مارنا پڑ ہی جائے کہ اس کو مارنا ہی مارنا ہے، میں نے جو ہے نا وہ اب جو ہے نا وہ میں آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا ہوں، کہ انسان غصے میں بھی آ جاتا ہے، اس طرح کی چیز ہو سکتی ہے، تو پھر آپ اس کو کس طرح مار سکتے ہو؟ آپ کیا کر سکتے ہو کہ آپ اس کے ہاتھ کے اوپر ہلکا سا ایسے اس کو بتانے کے لیے کہ مجھے یہ چیز بری لگی ہے، تمہارا یہ ایکٹ، تمہارا یہ کام مجھے برا لگا ہے، تو اس طرح سے آپ اس کو ہلکا سا اس کو یہ اشارہ دے سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ اب ہینڈ کے اوپر بھی جب آپ اس کو اس طرح سے ایسے کرتے ہو تو اس کا ہاتھ لال نہیں ہونا چاہیے، اس کے ہاتھ کے اوپر کسی قسم کا نشان نہیں بننا چاہیے۔ یہ ہمارا اسلام درس دیتا ہے، یہ ہمارا اسلام کہتا ہے کہ آپ اس کو اس طرح سے مارو لیکن اس کے ہاتھ کے اوپر کسی قسم کا کوئی نشان نہیں پڑنا چاہیے۔ ایون کہ وہ نشان 2 دن تک ہو یا مہینے تک رہ جائے یا جو بھی ہے، کہ بچوں کو اس طرح سے مارا جاتا ہے کہ ان کے جسم کے اوپر نیل پڑ جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ مہینوں تک وہ جاتے ہی نہیں ہیں۔ اب اس صورت میں اسلام کہتا ہے کہ وہ بچہ آپ سے دیہ لے سکتا ہے، کہ پیسے وغیرہ آپ سے ڈیمانڈ کر سکتا ہے کہ آپ نے مجھے مارا ہے تو یہ بڑا نقصان مجھے پہنچا ہے، اب مجھے آپ پیسے دیجیے۔ وہ آپ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آپ اگر اس کو پنشمنٹ کوئی دینا چاہتے ہو، اب اسکول والے بھی، اب اسکول کے بارے میں بات کر لیتے ہیں، ٹیوشن سینٹرز کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ وہ ود پرمیشن فرام پرمیشن آف پیرنٹس، کہ اگر ماں باپ ان کو اجازت دے دیتے ہیں، پہلے تو کیا کرنا چاہیے، انسٹیٹیوٹس کو اجازت مانگنی چاہیے، ان کے پیرنٹس سے، بچے کے پیرنٹس سے اجازت مانگنی چاہیے کہ ہم کیا آپ کے بچے کو کوئی پنشمنٹ، کوئی سزا وغیرہ دے سکتے ہیں۔ اگر ماں باپ ان کو الاؤ کر دیں کہ ہاں ہاں آپ پنشمنٹ دے سکتے ہو، سزا دے سکتے ہو بچوں کو، ہمارے بچے ہیں، اگر تو پنشمنٹ آپ کس طرح کی ہونی چاہیے، کہ پنشمنٹ اس طرح کی ہونی چاہیے کہ آپ اس کو کہو کہ وہاں پر جا کر کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو کر جو ہے وہ جتنی دیر تک میں آپ کو کہتا ہوں وہ بھی تھوڑے سے ٹائم کے لیے، کہ آپ وہاں پر کھڑے ہو جاؤ کہ بچوں کو فیل ہو کہ مجھے سزا ملی ہے۔ اس کے بعد مرغا وغیرہ جو ہے وہ تھوڑے سے ٹائم کے لیے آپ اس کو بنا سکتے ہو کہ مرغا بن جاؤ۔ اس طرح کی پنشمنٹ، اس طرح کی، اور وہ بھی بہت ہی ریئر کیسز کے اندر، کہ آپ کا بس جو ہے وہ صبر جو ہے وہ جو آپ دیا گیا ہے کہ آپ اس کو پنشمنٹ سزا ملنی چاہیے، تو آپ اس طرح کی اس کو پنشمنٹ دے سکتے ہو، لیکن اس میں بچے کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ کہ اگر آپ اس کو مارنا چاہو تو چہرہ تو آپ بھول ہی جاؤ گے، چہرے کے اوپر تو مارنا ہی نہیں ہے نا۔ تو انسان کا چہرہ کتنا خوبصورت ہے، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت انسان کو بنایا ہے۔ تو اگر آپ کو مارنا ہے بچے کو تو آپ ہاتھ کے اوپر جسٹ ہلکا سا اس کو ٹچ کر دو، بس اس کو یہ فیل ہو کہ مجھے پنشمنٹ ملی ہے، مجھے سزا ملی ہے۔ اور اس کے بعد اگر آپ کی زبان میں اثر نہیں ہے، اگر آپ کی زبان میں جو ہے وہ تاثیر نہیں ہے، کہ آپ اپنی زبان سے بچوں کو سمجھاتے ہو، بچہ نہیں سمجھتا ہے، تو آپ کی مار میں تو بالکل بھی یہ چیز نہیں ہوگی۔ مار سے الٹا بچہ بگڑے گا نہ کہ سنبھلے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ اگر ٹیچر ہو، آپ کوئی مولوی ہو، اگر آپ کوئی بھی ہو، اگر آپ بھائی جان کوئی پولیس والے ہو، تو خدا کا خوف کھائیے یار، اس طرح کے کام نہ کیجیے۔ اگر کوئی آپ ڈرامہ وغیرہ رائٹ کر رہے ہو تو آپ اس کے اندر بھی یہ چیز کو دیکھیے کہ اگر پنشمنٹ دینی ہے تو اس طرح کی پنشمنٹ دیجیے کہ ہلکا سا ہاتھ کے اوپر ایسے کر دیجیے یا پھر کاندھے کے اوپر ہلکا سا ایسے کر دیجیے، بس اس سے آگے اور چیز نہیں ہونی چاہیے۔
بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے، میرے واسطے دعا کیجیے گا۔ میں ہوں آپ سب کا عدیل عثمان۔